बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर मदर वारिस और उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे बुर्जे कौस यानी सैगिटेरियस, इनके लिए मई का महीना कैसा रहेगा। तो शुरू करते हैं। ऐसे अफराद जो 22 नवंबर से 21 दिसंबर के दरमियान में पैदा हुए हैं उनका बुर्जे कौस से ताल्लुक़ होता है। तो बुर्जे कौस वाले अफराद के लिए अगर हम देखें इस माह के अंदर, तो सबसे पहले हम बात करेंगे उनकी सेहत की। सेहत के हवाले से इनके जो इश्यूज़ हैं, तबीयत में गुस्सा, मिजाज में चिड़चिड़ापन, इस तरह की जो सूरत हाल है वो इनकी 1 मई से लेके 16 मई तक रहेगी और ज़हनी दबाव का शिकार भी नज़र आते हैं। तो इस हवाले से 1 मई से लेकर 16 मई तक इनके लिए सेहत के हवाले से मोहतात रहने का पीरियड है। सेहत बहुत ज़्यादा ख़राब नज़र नहीं आती, लेकिन टेंशन, डिप्रेशन, इस तरह की सूरत हाल का सामना रहेगा। 17 मई से इनके जो सेहत के मामलात हैं वो बेहतर होना शुरू हो सकेंगे। अब हम बात करते हैं इनकी माली पोजीशन। इनकी माली पोजीशन को अगर हम देखें तो इस हवाले से इनके लिए जो टाइम पीरियड है 1 मई से लेकर 16 मई तक इनके लिए माली तौर पर मामलात बेहतर नज़र आते हैं और इस दौरान आपके माली मामलात के अंदर बेहतरी आना शुरू हो सकेगी, इम्प्रूवमेंट होती हुई नज़र आ रही है। 17 मई से आपके जो माली मामलात हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नज़र आते हैं, नुकसान होता हुआ नज़र आ रहा है। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, किसी के साथ शराकत दारी मत कीजिएगा और किसी को पैसा देना ये भी आपके लिए प्रॉब्लमेटिक साबित हो सकता है। आपके पैसे फंस सकते हैं, आपके साथ फ्रॉड होता हुआ नज़र आ रहा है। तो 17 मई से इस तरह की सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। अब हम बात करते हैं प्रॉपर्टी की। इस माह के अंदर अगर प्रॉपर्टी की सूरत हाल को देखा जाए तो आपके लिए जो सूरत हाल है वो अच्छी नज़र आती है। यानी बुर्जे कौस वाले अफराद इस माह के अंदर उनके लिए प्रॉपर्टी के हवाले से जो मामलात हैं वो बेहतर नज़र आते हैं। प्रॉपर्टी ख़रीदना भी अच्छा नज़र आता है, बेचना अच्छा नज़र आता है और कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस ये भी इनके लिए मुबारक साबित हो सकता है। और इस माह में आपके लिए व्हीकल ख़रीदना भी मुबारक नज़र आता है। अब हम बात करते हैं आपकी एजुकेशन की। बुर्जे कौस वाले अफराद, इनकी एजुकेशन की अगर हम बात करें तो एजुकेशन के हवाले से इनके लिए जो टाइम पीरियड चल रहा है वो एक अच्छा टाइम पीरियड चल रहा है 1 मई से लेकर 16 मई तक। और इस टाइम पीरियड के अंदर अगर आपका कोई टेस्ट, अगर आपका एंट्री टेस्ट, एडमिशन एग्ज़ाम, कंपटीशन एग्ज़ाम, कुछ इस तरह की सूरत हाल होती है तो आपके लिए मस्बत नताइज सामने आएंगे, आपको कामयाबी मिल सकती है। मज़ीद 17 मई से आपके स्टार की पोजीशन चेंज होने की वजह से तालीमी तौर पर आपके लिए मुश्किल सूरत हाल नज़र आती है। अगर रिज़ल्ट आता है उसमें कंपार्टमेंट या कम नंबर आते नज़र आ रहे हैं, अगर कोई टेस्ट है तो उसमें भी कामयाबी की सूरत हाल बहुत महदूद नज़र आती है। अब हम बात करते हैं आपकी मोहब्बत की। मोहब्बत के मामलात के हवाले से अगर देखें तो आपके जो लव अफेयर है वो स्टार्टिंग हो चुकी है और वो बहुत ज़्यादा अरूज के ऊपर जा रहा है ये मामला। और 1 मई से लेकर 16 मई तक आपके लिए बहुत अच्छा, बहुत बेस्ट टाइम पीरियड होगा। इस टाइम पीरियड में नाराज़ दोस्तों को मनाया जा सकता है, महबूब के साथ गलत फहमियों को दूर किया जा सकता है, दोबारा आप लोगों का रीयूनियन होता हुआ नज़र आ रहा है। 17 मई से आपके जो मोहब्बत के मामलात हैं ये डिस्टर्ब होते हुए नज़र आ रहे हैं। इस टाइम पीरियड में कोशिश कीजिएगा मिजाज, तबीयत, गुफ्तगू के अंदर गुस्सा, चिड़चिड़ापन, इस वजह से आपके और आपके महबूब के दरमियान बदगुमानियाँ, गलत फहमियाँ और ब्रेकअप वाली सूरत हाल होती हुई नज़र आ रही है। अब हम बात करते हैं प्रेग्नेंट ख़वातीन की। ऐसी ख़वातीन जो प्रेगनेंसी के मराहिल से गुज़र रही हैं उनके लिए 1 से लेकर 16 मई तक बहुत अच्छा टाइम पीरियड रहेगा। इस टाइम पीरियड के अंदर कोई परेशानी वाली चीज़ नज़र नहीं आती और जिन ख़वातीन के यहाँ औलाद नहीं है
پریگننسی پرابلم ہے تو وہ اس ٹائم پیریڈ یعنی 1 سے 16 مئی کے درمیان وہ کنسیو کر سکتی ہیں۔ مزید 17 مئی سے پریگننٹ خواتین کو محتاط رہنا پڑے گا، ان کے مس کیریج ہونے کے 100% چانسز نظر آتے ہیں، تو اس حوالے سے محتاط رہیے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں شادی کی۔ برج قوس والے افراد جو ہیں ان کی شادی کے حوالے سے کچھ تناؤ کی صورتحال نظر آتی ہے، اور وہ صورتحال 1 مئی سے لے کر 16 مئی تک رہے گی، یعنی اگر رشتے کے معاملات چل رہے ہیں اس کے اندر ٹینشن والا سچویشن کریٹ ہوئی ہے، اگر شادی کرتے ہیں اس دوران تو اس میں بھی لڑائی جھگڑا اور معاملات خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ 1 مئی سے لے کے 16 مئی تک آپ کو شادی کے حوالے سے محتاط رہنا ہے، شادی نہیں کرنی، یا اگر شادی شدہ ہیں تو اس دوران میاں بیوی کے درمیان بہت شدید اختلافات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ 17 مئی سے آپ کے جو معاملات ہیں وہ چینج ہوں گے، اس حوالے سے آپ کے لیے بہتر ٹائم پیریڈ شروع ہوگا، اور اگر آپ شادی کرنا چاہتے ہیں تو 22 مئی سے آپ کا بہترین ٹائم پیریڈ شروع ہو رہا ہے۔ 22 مئی سے شادی کرنا آپ کے لیے بہت مبارک رہے گا، زندگی بہت اچھی چلے گی، آئیڈیل لائف ہو سکے گی۔ اسی طریقے سے آپ اگر ہم کاروبار کو دیکھیں تو کاروبار کے حوالے سے ان کے لیے جو معاملات نظر آ رہے ہیں کاروبار کے اندر، ایک تو ان کو محتاط رہنا ہے 7 مئی سے 21 مئی تک، اس دوران کاروبار میں نقصان، پریشانی، شدید ٹینشن اور اختلافات والی صورتحال سامنے آ سکتی ہے، اور 22 مئی سے ان کے لیے بہترین ٹائم پیریڈ شروع ہوگا، جس میں کاروبار کی بہتری، کاروباری معاملات کے اندر جو ہے ترقی، اس طرح کی صورتحال ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں فارن ٹریول کی۔ ایسے افراد جو فارن ٹریول کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے اگر ہم دیکھیں تو ان کے لیے 1 سے لے کر 1 مئی سے لے کر 21 مئی تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ پرابلمیٹک ہے، یعنی ویزے کے اوپر کوئی لیگل اوبجیکشن ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، ویزا ریجیکٹ ہو سکتا ہے، اور فارن ٹریول میں کوئی پرابلم نظر آتی ہے۔ جیسے ہی یہ 22 مئی شروع ہوگا، 22 مئی سے پازیٹیو چیزیں شروع ہوں گی اور اسٹار کی پوزیشن تبدیل ہوگی، فارن کے اندر ان کا ٹریول نظر آ رہا ہے، ویزا مل سکتا ہے، اور کوئی اوبجیکشن ہے تو وہ اوبجیکشن ریموو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں امیگریشن کی۔ امیگریشن کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ان کے لیے ٹائم پیریڈ 1 مئی سے لے کر 21 مئی تک کا ٹائم پیریڈ ویری نیگیٹو ٹائم پیریڈ ہے۔ اس دوران اگر کیس ہے تو ریجیکٹ ہو سکتا ہے، قانونی آبجیکشن ہو سکتا ہے، پرابلم ہو سکتی ہے۔ 22 مئی سے آپ کے لیے امیگریشن کے حوالے سے اپلائی کرنا، کیس پروسیس کرنا، یہ بہت مبارک نظر آ رہا ہے، تو 22 مئی سے اپنا امیگریشن کے حوالے سے کیس پروسیس کیجیے گا، امیگریشن مل سکتی ہے، یہ آپ کے لیے مبارک ٹائم ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی جاب کی۔ جاب والے افراد ان کے لیے جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 6 مئی تک ان کے لیے ایک اچھا ٹائم پیریڈ ہے، اور اس ٹائم پیریڈ میں ان کے جاب کے جو معاملات ہیں بہتر رہیں گے۔ پھر 7 مئی سے لے کر 21 مئی تک یہ بہت پرابلمیٹک ٹائم پیریڈ ہے، اس میں آپ کی جاب کے اوپر پرابلم، آپ کو ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے، کوئی انکوائری ہولڈ ہو سکتی ہے، آپ کے خلاف کوئی چارجز سامنے آ سکتے ہیں، اور نوکری سے بھی آپ کو فارغ کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے اس ٹائم پیریڈ میں صدقہ، خیرات اور دعاؤں سے مدد لیجیے گا۔ اور 22 مئی سے آپ کے لیے ایک اچھا ٹائم پیریڈ شروع ہوگا۔ جن کے پاس جاب نہیں ہے ان کو جاب مل سکتی ہے، جن کے جاب کے اوپر ایشو چل رہے ہیں وہ جاب ریزالو ہو سکتے ہیں، اور جن کو نوکری سے نکالا گیا ہے ان کے لیے بڑا فیوریبل ٹائم ہوگا، اس میں ان کو فیور مل سکتی ہے، نوکری پر بحال کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ سسپینڈ ہو چکے ہیں تو آپ کو نوکری پر دوبارہ بحال کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ٹائم پیریڈ 22 مئی سے آپ کے لیے ٹائم پیریڈ ایک اچھا شروع ہوگا۔ اس ٹائم پیریڈ میں میکسیمم آپ بینیفٹ حاصل کیجیے گا۔ اور یہ آج ہمارا برج قوس کا ہاروسکوپ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے۔